बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी दुख वाली एक कहानी है, एक ऐसी स्टोरी की जिसको सुनकर एकदम दिल में ख़याल आता है कि इंसान अपनी ज़िंदगी तो आगे बढ़ा जाता है लेकिन अपने पीछे रह जाने वाले अपने बच्चों के बारे में नहीं सोचता। मुझे ऐसे लगता है कि मेरा एक अपना पर्सनल मेरी सोच है, हो सकता है हर एक की सोच ऐसी ना हो, लोगों की सोच मुख्तलिफ हो, लेकिन मुझे लगता है कि जब इंसान की औलाद हो जाती है तो फिर औलाद उसकी प्रायोरिटी होती है और उसके बाद बाकी चीज़ें जो है वो सेकेंडरी हो जाती है। मुझे ऐसे भी लगता है कि जब इंसान की औलाद हो जाती है तो आपकी अपनी ज़िंदगी का एक तरह से वो दौर ख़त्म हो जाता है जिसमें आप अपने लिए बेहतरीन सोचते हैं और फिर वो दौर शुरू हो जाता है जो आपके बच्चों के लिए होता है, आपके बच्चों का वो दौर होता है, आपके बच्चों की बेहतरी के लिए वो टाइम होता है। आप अपनी खुशियों को एक साइड पर रख के आप अपने बच्चों को खुशियाँ देने की तरफ मुतवज्जह हो जाते हैं। अल्लाह ताला सब बच्चों के सर पर उनके वालिदैन का साया सलामत रखे, लेकिन वालिदैन का साया सलामत भी होते हुए कुछ लोग जो है बड़ी ज़्यादती कर जाते हैं, उन बच्चों को बिन माँ बाप के कर जाते हैं। वो माँ बाप जो अपने रास्ते अलग कर लेते हैं, आपस में उनकी नहीं बन पाती, वो अपने रास्ते तो अलग कर लेते हैं, वो ये नहीं सोचते कि उन बच्चों का क्या होगा। ये स्टोरी जो है ये मर्दान से सामने आई है और ये शख्स जो है ज़हूर अहमद इसका नाम है, जो कि इस बच्ची का बाप है। आप यकीन मानिए कि जब इस बच्ची की जो रिपोर्ट सामने आई, पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो सामने आई, वो इस कदर तकलीफ दे और दिल दहला देने वाली थी कि इंसान सोचता है कि एक बाप इतना जुल्म तशद्दुद अपनी बेटी पे कर सकता है, एक छोटी सी मासूम सी बच्ची पर, एक 12 साल बच्ची के ऊपर कैसे ऐसे जुल्म कर सकता है। ठीक है, हम सुनते हैं कि कई दफ़ा माँ बाप ने मारा, कई दफ़ा बहुत ज़्यादा मारा। एक ऐसा केस सामने आया था जिसमें एक बाप जो था उसने गुस्से में आके अपने बेटे को डंडे मारे और वो कि डंडा उस बच्चे को गलत लग गया और उसकी स्पाइनल कॉर्ड जो है बुरी तरह से मुतासर हुई, वो सारी ज़िंदगी के लिए अपाहज हो गया। अब उसका बाप रोता था, धारता था, कहता था मुझसे ऐसे कैसे हो गया, कि गुस्से के आलम में उससे हो गया, जो कि बहुत गलत है और शख्स को सज़ा भी मिली। लेकिन कभी कभी ऐसा जुल्म जिसमें इंसान की इंटेंशन इतनी वाज़ेह कि इस शख्स ने क्या किया कि इस शख्स ने अपनी बेटी को बहुत बुरी तरह से मारा, जूते मारे, डंडे मारे, यहीं पे बस नहीं किया, इसने इस बच्ची के पाँव के नाखून उतार दिए। क्या आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई शख्स इतना जालिम हो सकता है? ये शख्स जो है, इसकी एक बीवी थी, अपनी बीवी से इसकी बनी नहीं, उसकी बीवी ने इससे अलहदगी ले ली और उसके बाद उसने दूसरी शादी कर ली। बच्ची वो बाप के पास छोड़कर चली गई। बच्ची का क्या कसूर था? पैदा आप लोगों ने किया, भुगते हैं वो आपकी औलाद। उसके बाद ये बच्ची जो है इस शख्स के पास थी। अब इस शख्स के जहन में ये था कि मैंने तो बड़ा एहसान किया है इसके ऊपर। इस शख्स ने एक और शादी की। जब एक और शादी की तो उस औरत से भी उसके बच्चे हुए। अब वो औरत जो है उसके अंदर भी एक हसद था। जब इस बच्ची को कोई चीज़ ऐसी मिलती थी जो वो समझती थी कि ये तो चीज़ें सिर्फ मेरे बच्चों का ही हक है, क्योंकि वो समझती थी कि इस बच्ची का कोई हक नहीं है, इस घर की नौकरानी है। वो बच्ची जो है उस घर में उसके ऊपर जुल्म सितम किया जाता था, उसे मारा जाता था, उसे खाने की कोई अच्छी चीज़ नहीं दी जाती थी। उस दिन इस बेचारी का गुनाह ये था कि इस बच्ची का दादा जब घर आया, दादा था ना, दादा बच्चों से प्यार करता था, बाप को भी प्यार करना चाहिए, लेकिन बाप ने क्या किया? दादा जिस वक्त घर आया, दादा अपने साथ कुछ चीज़ें लेकर आया, खाने पीने की कुछ चीज़ें थी, वो लेकर आया। उसने जहाँ बाकी बच्चों को दी उसने इसको भी दी। इस बच्ची ने जब वो चीज़ें इस्तेमाल की तो इसकी दूसरी माँ जो है वो हसद में आई कि ये चीज़ें तो मेरे बच्चों को मिलनी चाहिए थी, ये इसको क्यों मिली है, जबकि उसके बच्चों को भी दी। लेकिन उस हासिद औरत के दिल में ये था कि ये चीज़ें जो हैं ये मेरे बच्चों को मिल जानी चाहिए थी, इसको कुछ नहीं मिलना चाहिए था। ये कौन है? ये तो दूसरी औरत की बीवी है। उसने ये नहीं सोचा कि ये उसके शौहर की बीवी है, ये एक इंसान है, ये एक बच्चा है जिस तरह उसके बच्चे हैं। उसने इसके बाप को शिकायत लगाई, पता नहीं क्या करके शिकायत लगाई कि वो शख्स जब आया तो उसने अपनी बेटी को बहुत बुरी तरह से मारना शुरू किया। इस कदर बुरी तरह से मारा कि उसका जिस्म जो है लहू लुहान कर दिया। उसके बाद ये बताया जा रहा है, रिपोर्ट के अंदर ये कहा जा रहा है कि इस बच्ची के जिस्म पर इतने निशान थे कि कोई जिस्म का हिस्सा जो है उसका निशान से खाली नहीं था। ये खाने की चीज़ थी, छोटी सी एक चीज़ थी खाने की, जो बच्ची को दी गई। जब इस बच्ची को फिर इसका बाप जो है हॉस्पिटल लेकर आया, एमएमसी हॉस्पिटल लेकर आया, तो वहाँ पर डॉक्टर ने कहा कि ये तानिया गुल इस बच्ची का नाम था और कहा कि ये बच्ची जो है ये ज़ख्मों की ताब नहीं ला सकी। इसको ना सिर्फ ये कि बैरूनी ज़ख्म बल्कि अंदरूनी ज़ख्म लगे और इस कदर शदीद लगे कि बच्ची जो है इसकी डेथ हो गई। इसके बाप को जैसे ही पता लगा कि बच्ची की डेथ हो चुकी है, इसने वहाँ से भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उसको पकड़ लिया। लड़की के जिस्म पर खून ही खून था और उसके जिस्म पर निशानात थे, उसके पाँव के नाखून जो हैं वो उतार दिए गए थे। इस कदर जुल्म किया गया था कि मैं सोच रही थी कि एक शख्स जब ये जुल्म कर रहा होगा वो किसी गैर पे भी कर रहा होता, ये तो उसकी अपनी औलाद थी और उसने अपनी औलाद को जिस बुरी तरह से मारा, जिस बुरी तरह से उसको कहते हैं कि उसको मुक्के मारे, उसको डंडों के साथ मारा गया। ये बच्ची की जो इनिशियल रिपोर्ट है उसके अंदर आ रहा है और उसके टो का जो नाखून है वो उतार दिया गया। ये बेशरम बाप जो है ये वहाँ से भागा, लेकिन उसके बाद ये बताया जा रहा है कि पुलिस ने इसको पकड़ा है। लेकिन यहाँ पर अफसोस की बात तो ये है
کہ اس بچی کی ماں جو ہے وہ تک اس کو پوچھنے نہیں آئی. یہ بچی جو ہے یہ روز اپنی سوتیلی ماں سے مار کھاتی تھی. یہ بچی روز اپنے باپ سے مار کھاتی تھی. اس بچی کو اگر دادا کچھ لا کے دے دیتا تھا تو اس پہ اس کو مارا جاتا تھا. اور اس کی ماں کو اس کے پڑوسیوں نے یہ اطلاع بھیجی تھی کہ تمہاری بچی وہاں پہ بہت برے حال میں رہتی ہے. لیکن اس بے شرم عورت نے مڑ کر اپنی بچی کا خیال نہ کیا, اس کا پوچھا نہیں. اچھا کوئی کہے کہ چلو اس کی شادی ہو گئی تھی, اس کا دوسرا شوہر نہیں ایکسیپٹ کرتا ہوگا, لیکن وہ آپ کی اولاد تھی, وہ آپ کی بچی تھی, وہ آپ کی بیٹی تھی. اپنی زندگی آپ نے بڑھا لی اور اس کی زندگی آپ نے ختم کر دی. اس طرح کے ماں باپ کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ میں ایک چھوٹا سا ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتی ہوں. ایک آنکھوں دیکھا ایک ایسا احوال ہے جو میں آپ کو بتاؤں گی. ایک ہمارے ہی جان پہچان میں ایک خاتون ہے جنہوں نے اپنی کہانی ایک دفعہ مجھ سے شیئر کی. انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے ان کے ماں باپ جو ہیں انہوں نے شادیاں کر لی, طلاق ہو گئی, باپ نے دوسری شادی کر لی, ماں نے دوسری شادی کر لی, اور دو چھوٹے چھوٹے بہن بھائی تھے, دونوں کے دوسری شادیوں سے بچے ہو گئے. اور یہ جو بچے تھے یہ کبھی باپ کے پاس کچھ عرصہ رہتے تھے, پھر باپ سے جوتیاں کھاتے تھے تو ماں کے پاس چلے جاتے تھے. نانی بڑی دل والی تھی, نانی نے بچوں کو کچھ عرصے اپنے پاس رکھا, لیکن پھر نانی بھی فوت ہو گئی. وہ بچے کہتے ہیں کہ ہم کبھی کبھی کہتے تھے کہ کوئی ہمیں کسی دارالعمان میں جمع کرا دے, ہم وہاں پہ شاید اچھا پل جائیں گے. لیکن ہمیں کبھی باپ لے جاتا تھا, کبھی اس کی محبت جوش مارتی تھی, کبھی ماں جو ہے وہ ہمیں لے جاتی تھی. اور پھر جب ہم ماں کے پاس جاتے تھے تو اس کے باپ کا یعنی کہ دوسرے شوہر کا بہت برا سلوک ہوتا تھا بچوں کے ساتھ. لیکن ان بچوں نے ہمت نہیں ہاری, انہوں نے پڑھائی کی, تعلیم حاصل کی, اور اللہ تعالیٰ نے ان پہ کوئی کرم خاص, کہتے ہیں نا کہ جن کا کوئی نہیں ہوتا پھر ان کا خدا ہوتا ہے, اور ان کا خدا تو سب کا ہی ہوتا ہے, اللہ تو سب کا ہی ہے. لیکن ایسے لوگوں پر کرم خاص. انسان کہتا ہے نا کہ میں نہیں ہوں گا تو پتہ نہیں میری اولاد کا کیا ہوگا, لیکن اللہ نے اس بچی جو ہے اس کی قسمت ایسی روشن ہوئی ماشاءاللہ. وہ ایک یونیورسٹی میں اس کو بڑی اچھی جاب ملی, اس کو پروفیسر ہے, اور اس کی شادی بہت اچھی جگہ ہوئی. اس کو سسرال اتنا اچھا ملا کہ وہ کہتی ہے کہ میں ساری دنیا کے دکھ بھول گئی. میری ساس جو ہے وہ ماں کی طرح ہے, میرے سسر جو ہے وہ میرے باپ ہیں. اور وہ کہتی ہے کہ اللہ نے مجھے اتنا نوازا, پھر اللہ نے اس کو 2 بیٹے دے, 2 بیٹیاں دیں, اور وہ زندگی میں بہت مطمئن آگے بڑھ گئی. لیکن وہ اپنی زندگی میں کہتی کہ میں نے ایک وقت جو ہے ان لوگوں کے لیے رکھا ہوا ہے کہ جن کے سر پہ کوئی نہیں ہے. وہ کہتی میں یتیم خانے بھی جاتی ہوں, میں بہت سے بچوں کے سر پہ اس نے ہاتھ بھی رکھا ہوا ہے, بہت سے بچوں کے لیے بہت کچھ لے کے جاتی ہے. اور ان کی داد رسی صرف یہ نہیں کرتی کہ جاتی ہے اور ان کو دیتی ہے, بلکہ وہ کہتی ہے کہ میں وہاں جا کے ان کا حال بھی پوچھتی ہوں, ان کے اوپر نظر بھی رکھتی ہوں کہ میرے رب نے جب مجھے اتنا عطا کیا تو میرا اب کام ہے کہ میں ان لوگوں میں وہ پیار محبت بانٹوں, وہ تشنگی جو ہماری زندگی میں رہ گئی تھی لوگوں کی زندگیوں میں سے اس کو ختم کر سکوں. یہی نہیں بلکہ اس نے بڑا ہی خوبصورت کام کیا کہ اس کے شوہر جو ہے وہ پہلے سے ان کی ایک شادی ہوئی ہوئی تھی اور اس سے ایک بچہ تھا, وائف ان کی چھوڑ کے چلی گئی تھی, اور اس بچی کو وہ اتنی پیار محبت سے پالتی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ میرے بچوں سے زیادہ وہ بچی مجھ سے اٹیچڈ ہے, وہ مجھ سے اتنا پیار کرتی ہے, مجھے اپنی ماں سمجھتی ہے. اللہ تعالیٰ یہ سوچ یہ شعور ہم سب کو دے. یہ ظلم اور ستم جو ہے یہ جو ہم اپنے حسد کی آگ میں جل کر کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں اس بیماری سے بچائے اور اس تکلیف دینے سے. ہم ایک طرف تو نمازیں پڑھیں گے, ہم سجدے میں رہیں گے, ہم دنیا داری میں پڑھیں گے, ساتھ ساتھ ہم لوگوں میں خیرات بھی کریں گے, اور ہم کہیں گے کہ شاید ہم بڑے اچھے کام کر رہے ہیں, لیکن ہماری آنکھ کے نیچے ہی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت بری طرح سفر کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں ان کا احساس نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ ہمیں وہ بینائی دے اور ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں ہو جاتی ہیں انہیں معاف کرے. اللہ تعالیٰ سب پر اپنا رحم و کرم کرے. اللہ تعالیٰ اس بچی کے لیے آگے یقیناً بہت خوبصورت جنت میں اس کے لیے جگہیں ہوں گی, اور ایسے ظالم ماں باپ کو ہدایت دے اور سبق دے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.